हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत कादर नाम में, वो नाम जो सब नामों से आला है, आप सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद, आपका दिलपसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूं। जैसे कि आप जानते हैं कि मंडे टू फ्राइडे सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक हमारा और आपका साथ रहता है। हम खुदा उनके नाम की जय जयकार करते हैं, उसकी तारीफ करते हैं, खुदा उनके पाक कलाम को सीखते और सिखाते हैं। खुदा उनका शुक्र हो, खुदा उनकी तारीफ हो। लंदन में जी बड़ा खूबसूरत दिन, सर्दी भी है, रात को भी -2 -3 तक टेम्परेचर जो है वो गया, लेकिन कल भी सारा दिन धूप निकली रही और मौसम जो है वो अच्छा है। और आइंदा आने वाले दिनों में एंड ऑफ दिस मंथ स्नोफॉल के बारे में प्रिडिक्ट किया गया है, लेकिन अभी जो मौसम है वो बड़ा खूबसूरत है। और देखिए जी, बाहर का मौसम जो है वो कैसा भी हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अंदर का मौसम जो है वो अच्छा होना चाहिए। अंदर जो है वो रोशनी होनी चाहिए, खूबसूरती होनी चाहिए। अगर आपके अंदर का मौसम जो है वो ठीक है तो बाहर के मौसम चाहे जैसे भी हों वो खूबसूरत लगते हैं। तो कोशिश करें कि आपके अंदर का मौसम जो है वो खुशगवार हो। और सुबह सवेरे देखें, बड़ी खूबसूरत बात है कि जब सुबह उठते हैं तो आप जायजा लें, थोड़ा सा दुनिया के बारे में थोड़ा सा सोचें कि इस दुनिया में अगर आज तक खुदावन ने आपको जिंदा रखा है तो इसमें खुदावन का क्या मकसद है। ये एक बहुत खूबसूरत बात है कि जब आप इस बात को जान लें कि इस दुनिया में आपका मकसद क्या है। मर जाना कोई अनहोनी बात नहीं है। जो भी इस दुनिया में आया उसने मर जाना है, खत्म हो जाना है। लेकिन सबसे जो मैं समझता हूँ खतरनाक बात है वो ये है कि अपने मकसद को ना जानना और बिला मकसद जिंदगी बसर करना, ये एक बड़ी ही खतरनाक मौत है और हमें इस मौत से बचने की जरूरत है। हर रोज खुदावन से पूछें, खुदावन से दरख्वास्त करें, खुदावन आज के लिए आपका मेरे लिए क्या प्रोग्राम। मैं दोबारा दोहराऊंगा, खुदावन आज के लिए मेरे लिए आपका क्या प्रोग्राम है। तो इस बात को आज आप भी खुदावन से पूछिए, खुदावन से बात कीजिए। इन दिनों में हम दुआ के बारे में बात कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी जरूरी बात है कि सुबह आप उठें, दुआ करें। मैंने एक बात देखिए, बहुत सारी चीजें हैं जो हम दूसरों से सीखते हैं। मेरे एक दोस्त थे, कोरियन पास्टर थे, पास्टर किम। तो उन्होंने फैसलाबाद में बड़ी खिदमत की। जो लोग वारसपुर से हैं, फैसलाबाद से, वो जानते, वहां पर उन्होंने स्कूल भी खोला और मैंने उनके साथ काफी हिस्सा जो है वो खिदमत भी की। गुजरांवाला में वो मेरे पास रहते थे। तो पास्टर किम जो है वो आज इस दुनिया में नहीं है, लेकिन मैंने उनसे जो बात सीखी, एट दैट टाइम आई वाज इन सेमिनरी। तो सुबह सवेरे जब वो उठते तो अपने बिस्तर से वो तब उठते जब तक वो दुआ नहीं कर लेते। तो मैंने उनको ये देखा कि वो सुबह सवेरे उठ के तो सबसे पहले वो दुआ करते हैं, बाद में जो भी दुनिया के काम है, नाश्ता करना, नहाना धोना, वो बात की बातें हैं। लेकिन वो अपने सुबह आंख खोलते ही सबसे पहला काम जो करते वो दुआ करते। तो जिसमें मैं भी आपसे ये दरख्वास्त करूंगा कि इसको अपनी जिंदगी का एक रोजमर्रा का असूल बना लें। बहुत हम तो अच्छा चलें, उठता हूँ, मैं नहा लूँ, जरा ब्रश कर लूँ, ये कर लूँ, तो शेव कर लूँ, फिर उठ के जरा फ्रेश होके मैं दुआ करूंगा। फिर कोई फोन आ जाता है, कोई काम याद आ जाता है, मैंने वहां जाना था, देर हो गई है, मैंने बैंक जाना था, मैंने ऑफिस जाना था, चले कोई बात नहीं, आज अगर दुआ मिस भी होगी तो कोई बात नहीं है। तो आप जल्दी करते हैं और अपने जो मकसद है उसको आप भूल कर तो आप अपने दुनियावी काम में लग जाते हैं। तो आप ये असूल बना लें, और वो असूल ये है कि आप अपने बिस्तर से नीचे उतरने से पहले, अपने बेड से नीचे उतरने से पहले आप दुआ करें। अगर आप घुटने टेक सकते हैं तो आप जरूर अपने बेडरूम में आप खुदाम के जरूर घुटने टेकें, खुदाम का शुक्र करें और देखें खुदावन आपको कितनी बरकत देगा। उसके बाद आप जो भी नाश्ता तैयार करना है, नहाना धोना है, कोई बात नहीं, आप उसके बाद उस काम को करते रहें। लेकिन सबसे पहला काम ये करें कि सुबह उठ के अपने बेडरूम में, यहाँ पर तो बड़े खूबसूरत घर हैं, कारपेट लगे हुए हैं, आपके खूबसूरत घर हैं, तो आप उन चीजों से
लुत्फ अंदोज हों अपने घर में, अपने बेडरूम में। अगर आप सोचते हैं कि चलें जी दूसरा शख्स डिस्टर्ब ना हो या कोई जो है उसको आप तंग ना करें, तो कोई बात नहीं, दूसरे कमरे में चले जाएं, वहां पे जाकर अपने घुटने टेक के खुदा के जरूर दुआ करें। और बॉडी पॉस्चर इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप देखें इस बात को करके, आप खुदा के जरूर घुटने टेक के दुआ करके देखें, खुदा आपको बहुत बरकत देगा। इट्स अ रियल साइन ऑफ हम्बलनेस। बात का मैं कहता हूँ कि जो होते हैं ना एक्सप्रेशन, आउटवर्ड एक्सप्रेशन, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। वट एवर इज इन योर हार्ट, आप कहते हैं खुदा दिल पे निगाह करता है, यकीन वो दिल पे निगाह करता है, लेकिन वो आपके बदन पर भी निगाह करता है कि आप दिल में कुछ और कर रहे हैं और बदन से कुछ और कर रहे हैं। तो ये मैं समझता हूँ जरूरी बात है। एनी हो देखिए बात यह है कि मैं कल भी ये बात कर रहा था कि मेरा जो स्क्रिप्ट होता है ना वो लिखा के लिखा चला रह जाता है, और खुदावन जो बात करता है वो आपसे, अब मैं उसमें रुकावट नहीं बन सकता। तो अभी तो प्रोग्राम शुरू भी नहीं हुआ और द स्पिरिट ऑफ गॉड स्टार्ट स्पीकिंग टू यू। थैंक यू जीसस, हम खुदावन का शुक्र करते हैं। तो आप बहनों भाइयों इस लिंक को शेयर कर देना, मैं खुद भूल गया हूँ, मैं आपको कहे जा रहा हूँ और खुद मैंने अभी तक उसको देखा नहीं कि भी आप लोग आगे हुए हैं और इंतजार कर रहे होंगे। जी देखते हैं जी हमारे साथ, उसको देखें। मेरे बहन भाई जो है वो मेरे साथ जुड़े हुए हैं जी, मैं उनको वेलकम कहना चाहता हूँ। हमारे प्यारे भाई एल्डर सुहेल साहब हैं, भाई वीनस हैं, हमारी एल्डर साहबा, और मेरी प्यारी बहन शनाज भाई शनाज। रियली रियली सॉरी कि मैं बीमार होने की वजह से, कोविड की वजह से मैं एल्डर नवाब साहब के जो फ्यूनरल में मैं शामिल नहीं हो सका, लेकिन यू आर सो क्लोज टू माई हार्ट एंड आई एम रेगुलरली प्रेइंग फॉर यू एंड योर फैमिली। बहुत ही खुदा उनसे प्यार करने वाली शख्सियत थी। कल भी मैं और मिसेस हम ये बात कर रहे थे कि बहुत ही धीमे मिजाज का शख्स, हर वक्त मुस्कुराते रहना और बड़े प्यार से, बड़े अदब से मिलना। तो ये पहली खेप थी जी, पहला ग्रुप था जिनको मैंने ऑर्डेन किया वेलकम टू चर्च में, एंड ही वाज अ फ्रूट ऑफ दैट मिनिस्ट्री। तो एल्डर एल्बर्ट नवाब साहब जो है वो खुदा उनके पास है, मेरा ये ईमान है कि वो खुदा उनके पास खूबसूरत जगह पर है। तो आप हमारी दुआओं में हैं, आप को खुदा बड़ी तसल्ली और इत्मीनान बख्शे, और खुदा आपके और आपके घराने के साथ वो तमाम गमज़दा खानदान जो दुखी हैं, परेशान हैं, हम उनके लिए दुआ गो हैं। तो अजीजों आइए हम खुदावंद के पाक कलाम की जानिब बढ़ते हुए ईसाया नबी का सहीफा उसका 53 बाब उसकी पहली 6 आयात को हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे। The book of Isaiah chapter 53 verse 1 to 6। खुदावंद के पाक कलाम को देखिए, सफा नंबर 703 पर है उर्दू की बाइबल में। ईसाया नबी का सहीफा उसका 53 बाब और उसकी पहली 6 आयात। इस चैप्टर को जो है ना, इन आयात को कहा जाता है सॉन्ग ऑफ सफरिंग सर्वेंट, दुख सहने वाले मसीहा का गीत। और ये खुदा मसीह के जो दुख है, उसकी जो इफ्जी कुर्बानी है, सब्स्टिट्यूशनल डेथ ऑफ जीसस क्राइस्ट, ये उसका इजहार है। तो आइए खुदा के पाक कलाम को सुनते हैं। हमारे पैगाम पर कौन ईमान लाया और खुदावंद का बाजू किस पर जाहिर हुआ, पर वो उसके आगे कौंपल की तरह और खुश्क जमीन से जड़ की मानंद फूट निकला है। ना उसकी कोई शक्ल सूरत है, ना खूबसूरती, और जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। वो आदमियों में हकीरो मरदूद, मर्द गमनाक और रंज का आशना था। लोग उससे गोया रूपोश थे, उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। तो भी उसने हमारी मुशक्कतें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया, पर हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा। हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकिरदारी के बायस कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई, ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। हम सब भेड़ों की मानंद भटक गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा,
پر خداوند نے ہم سب کی بد کرداری اس پر لا دی۔ خداوند کے سندر پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ عزیزو، دنیا میں لوگ ایک دوسرے کو راضی کرنے کے لیے، ایک دوسرے کی خوشنودی چاہنے کے لیے بہت خوبصورت تحفے تحائف دیتے ہیں۔ اس کرسمس پر ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے لوگوں نے ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیے، اور لیٹسٹ جو سینسز ہیں، جو ریسرچ ہے، وہ بتا رہی ہے کہ جو بزنس ہے وہ بہت اچھا ہوا، اور اس کنزیومر سوسائٹی میں رہتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ لوگ جو ہیں دے آر ویری مچ کنسرن اباؤٹ دیئر پروفٹ۔ اور اس کرسمس پر بہت سارے جو ادارے ہیں انہوں نے جب ریسرچ کی تو انہوں نے کہا کہ ایسی بہت ساری جو کمپنیز ہیں جن کو بہت زیادہ پروفٹ ہوا ہے، دے آر سو ہیپی۔ لوگوں نے اس سال جبکہ پابندی نہیں تھی، لوگ ایک دوسرے سے ملے اور لوگوں نے تحفے تحائف دیے۔ خداوند نے ہمیں جو تحفہ دیا ہے وہ دنیا کے ان تمام تحفوں سے بڑھ کر ہے۔ گاڈس گریٹسٹ گفٹ، خداوند کا جو سب سے بڑا جو تحفہ جو ہمیں ملا ہے وہ خداوند کی محبت ہے، اور یہ محبت ہمیں اس کے بیٹے یسوع المسیح کی صورت میں حاصل ہوئی۔ عزیزو، ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس خوبصورت بخشش کے لیے۔ تحفہ کیا ہوتا ہے؟ تحفے کے لیے آپ کو کچھ پے نہیں کرنا پڑتا، یہ گفٹ ہے۔ اس کو میں تھوڑا سا اور اگر بیان کرنا چاہوں تو اس طریقے سے ہے کہ آپ جب کسی ہوٹل میں جاتے ہیں تو آپ کھانا کھانے کے بعد ایک بل جو ہوتا ہے وہ آپ پے کرتے ہیں۔ جو کھانا آپ نے کھایا تو اس کی کاسٹ جو ہے وہ آپ اس ہوٹل والے کو پے کرتے ہیں۔ پھر آپ ایک ٹپ دیتے ہیں، آپ اس بیرے کو، اس ویٹر کو آپ ٹپ دیتے ہیں، اس کو ہم بخشش کہا کرتے ہیں، بخشش اس کو جی آپ، وہ اس کا حق نہیں ہوتا، وہ آپ کی مرضی ہے۔ ہاں، اگر آپ بل آپ نہیں دیتے تو وہ آپ کو نکلنے نہیں دیں گے، اچھا پانڈے برتن صاف کر کے جاؤ، جی نہیں دینا دے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ نے کھانا کھا لیا اور بل نہیں دے رہے؟ وہ اس کا حق بنتا ہے ہوٹل کے مالک کا، کیونکہ آپ نے وہاں پر کھانا کھایا ہے، انہوں نے آپ کو سروسز دی ہیں۔ لیکن جو ٹپ آپ دیتے ہیں، جو بخشش آپ دیتے ہیں اس شخص کو، ویٹر کو، بیرے کو، وہ اس کا حق نہیں ہوتا، وہ آپ کی مرضی ہوتی ہے، آپ جو مرضی اس کو دے دیں۔ یہ آپ کی محبت ہے، آپ نے اس سے خوش ہو کر آپ نے اس کو کہا کہ دس از فار یو۔ تو یہ خداوند کا جو فضل ہے، یہ خداوند کی وہ حمایت ہے، لاجیکل لینگویج میں اٹس اے فیور آف گاڈ۔ یہ خداوند کی وہ حمایت ہے جس کے ہم حقدار نہیں تھے۔ تو یسوع المسیح کی صورت میں خداوند نے ہمیں وہ بخشش دی ہے، بیٹا دیا ہے، اپنا آپ دے دیا ہے جس کے ہم حقدار نہیں تھے۔ ہم سب بھٹک گئے، ہم میں سے ہر ایک اپنی راہ کو پھرا، ہم بھٹکے ہوئے تھے، خداوند سے دور تھے۔ آج بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بھٹکے ہوئے ہیں، خداوند سے دور ہیں۔ اچھی بات، خوشی کی خبر یہ ہے کہ اگر آپ بھٹک بھی جائیں تو یسوع ہمیں نہیں چھوڑتا۔ Isn't it؟ یہ گڈ نیوز ہے کہ نہیں؟ خداوند ہمیں نہیں چھوڑتا، خداوند کی یہ محبت ہے۔ اگر آپ پریشان حال ہیں، دکھی ہیں، کسی بھی حال میں ہیں، یہ آپ کے لیے ایک اچھی خبر ہے، ہم سب کے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ اگر ہم دنیا کی بھیڑ میں کھو چکے ہیں، گم ہو گئے ہیں، لیکن خداوند ہمیں ڈھونڈتا ہے۔ اس دنیا میں جو مذہبی لوگ ہیں وہ خدا کو ڈھونڈ رہے ہیں تھرو دی ریچولس۔ اچھا بھی نماز پڑھ لیں، یہ دے لیں، پیسہ دے لیں، چیریٹی کر لیں، یہ کر لیں، وہ کر لیں، لوگوں کو کھانا کھلا لیں، خدا کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں انسانوں میں۔ لیکن خدا انسان کو ڈھونڈتا ہوا اس دنیا میں آ گیا،
ये खुदा की मोहब्बत है, ये बहुत बड़ा तोहफा है। इसलिए हमें परेशान नहीं होना। फिलिप्पस के बारे में हम देखते हैं, जब वो हबशी खोजा से बात कर रहा था, हिमाल उसका 8 बाब उसके 26 से 40 आयात में हम इस बात को देखते हैं कि एक हबशी खोजा था, वो जा रहा था रथ पे, और यही विर्द वो तलावत करते हुए जा रहा था, यशायाह 53 बाब। तो फिलिप्पस उसके साथ साथ चलता हुआ जा रहा था। फिलिप्पस ने उससे कहा कि जो तू पढ़ता है कि तुझे इसकी समझ आए। उसने कहा मुझे नहीं समझ नहीं है इसकी। तो फिलिप्पस ने उसको ये विर्द यानी खुदा की मोहब्बत की सच्चाई के बारे में उसको बताया, और उसको जब यकीन हो गया कि वाकई ये खुदा की बख्शिश है, खुदा यीशु मसीह जो है वो दुनिया के लिए बहुत बड़ा तोहफा है, और हमारे गमों को उसने बर्दाश्त किया। खुदा ने जिंदगी दी, तो मैं जरूर इस 53 बाब को आज की तफसीर आपके लिए लेकर आऊंगा। अभी मैं जब इसको पढ़ रहा था तो मेरे मन में ये आया कि आपको इसके बारे में जरूर मुझे सिखाना चाहिए। तो उसने खुदा यीशु मसीह को कबूल किया। उस सबसे खोजा ने हिमाल 8 बाब में हम इस बात को देखते हैं, द बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 8 वर्स 26 to 40। He accepted Jesus Christ. He took the baptism. उसी वक्त उसने देखा कि पानी है वहां पर, जिनका मुझे कोई बपतिस्मा लेने से नहीं रोक सकता, तो उसने बपतिस्मा लिया और खुदा को कबूल किया। तो जब आप खुदा की मोहब्बत को, उसकी सच्चाई को जान लेते हैं, आपको यकीन हो जाता है, तो फिर आप खुदा के साथ चलना शुरू कर देते हैं, खुदा को कबूल कर लेते हैं। खुदा का शुक्र अदा करें कि हम जो भटके हुए थे, खुदा ने दुनिया में से हमें चुन लिया, अपने खानदान में शामिल किया। ये खुदा की मोहब्बत है जो कि बहुत बड़ा तोहफा है। आज सुबह इस खूबसूरत तोहफे के लिए खुदा का शुक्र अदा करें। शायद आपके अजीजों ने, दोस्तों ने आपको खूबसूरत गिफ्ट दिए हों और उनको आपने भी खोला भी ना हो, लेकिन ये जो गिफ्ट है इसके बारे में आपको जानने के, इसको अनरैप्ड करें, है ना, खोलें जल्दी से। वो बच्चे जो होते हैं ना, वो जब क्रिसमस ट्री के पास गिफ्ट होते हैं तो उनकी बड़ी ख्वाहिश होती है कि वो जल्दी जल्दी जो है ना वो गिफ्ट खोलें क्रिसमस के मौका पर। तो अनरैप्ड करें इन गिफ्ट को, और खासतौर पर खुदा उनकी इस मोहब्बत के इस तोहफे को। अगर अभी तक आपने इसको नहीं खोला, नहीं जाना, नहीं रिकॉग्नाइज किया, उसका यकीन नहीं आपको, तो उसको खोलें। बात हम जब उन तोहफों को नहीं खोलते, पड़े रहते हैं, बात मेरे जहन में आ गई है और मैं डेफिनेटली इसको आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। एक लड़के ने अपने बाप से तकाजा किया कि मुझे स्पोर्ट्स कार चाहिए। उसका बाप एक अमीर शख्स था। वो लड़का जो है उसने यूनिवर्सिटी की, कामयाब हो गया। उसके बाप ने उसको बाइबल मुकद्दस दी। His dad given his son the Holy Bible after his success in his exam. And the guy, he was not very pleased with that. उसने कहा कि मैंने बाप से जो है वो गाड़ी मांगी थी और ये मुझे बाइबल दे दी इसने। उसने खैर उस बाइबल को लिया और उसने जाकर तो उसको अपनी स्टडी में रख दिया। कुछ दिनों बाद उसके बाप की वफात हो गई और वो लड़का जो है वो अपने काम काज में लग गया। तो एक दिन बैठे बैठे उसको याद आई अपने बाप की। किसी मुश्किल में फंस गया और उसको याद आई, जब हम परेशान होते हैं हमें अपने माँ बाप की याद आती है, अपने दोस्तों की याद आती है जो मुसीबत हमारे साथ होते हैं। तो उसको याद है कि मेरे बाप ने मुझे वो बाइबल मुकद्दस दी थी, तो मैं देखता हूं, पढ़ता हूं उसको। उसने उसको लिया, खोला, उसका जो ऊपर रैप था उसको खोला उसने। कहा कि मेरे बाप ने कहा था कि जब भी तुम्हें मुश्किल परेशानी हो तो आप जरूर इसको पढ़ना। तो उसने बाइबल मुकद्दस को, जब उस कागज को उसने ऊपर से खोला तो बीच में
उस बाइबल मुकद्दस के बीच में एक लिफाफा उसको मिला। उसने जल्दी से उस लिफाफे को खोला तो उसमें एक खत था और गाड़ी की चाबी थी। वो गाड़ी जो वो डिमांड कर रहा था, एक्सपेक्ट कर रहा था अपने वालिद से, वो गाड़ी उसके बाप ने उस बाइबल मुकद्दस के उस कवर में रखकर उसको दे दी। वो बहुत रोया, बहुत परेशान हुआ कि मैंने अपने बाप की मोहब्बत को क्यों अंडर एस्टिमेट किया। अजीजों, बहुत दफा ऐसे ही होता है। हमारे बाप ने, हमारे आसमानी बाप ने बहुत अच्छी चीजें हमारे लिए रखी हुई हैं, लेकिन शायद हम उनको ढूंढ नहीं पाते, उनको अंडर एस्टिमेट करते हैं, उनको अनरैप नहीं करते। आज सुबह खुदावंद की मोहब्बत को जानिए, उस बाइबल मुकद्दस को खोलिए। इसमें कुंजी है आपकी कामयाबी की, आपकी ख्वाहिशात की पूरी होने की, इसमें वो कुंजी है। जब आप खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ेंगे, सीखेंगे, तो आप दुनिया की हर एक चीज को हासिल कर सकते हैं। दिस इज द ग्रेटेस्ट सोर्स ऑफ ब्लेसिंग इन दिस वर्ल्ड, especially the blessing of peace of mind and heart. If you are unhappy, if there's no peace in your life, start reading the Word of God, the Bible, and you will be very happy in all sort of the crisis. If you are lost, you will find the way in this Word of God. Come to Him and He will bless you. He will give you the happiness in your life. आइए खुदावंद के पास आए और उससे दुआ मांगे। खुदावंद, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो कि तूने हमारे लिए बड़ी खूबसूरत नेमतें और बरकतें रखी हुई हैं। बहुत दफा खुदावंद हम सुस्ती और लापरवाही की वजह से उनको हासिल नहीं कर पाते। प्यार खुदावंद, दरख्वास्त करते हैं कि तू अपने लोगों को बड़ी बरकत दे, और प्यार खुदावंद हमें सिखा कि हम हर वक्त और हर जगह तेरे साथ साथ चलते रहें। अरे प्यार खुदावंद, तेरी मोहब्बत को जाने, तुझ पर यकीन रखें। प्यार खुदावंद, दरख्वास्त करते हैं कि आज जो कुछ भी हम मजीद तेरे पाक कलाम में से पढ़ते, सुनते और सुनाते हैं, वो हम सब के लिए बाबरकत हो। अपने लोगों के साथ होना, यीशु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। जो कल मैंने आपसे ये कहा था कि मैं चूंकि एक ऐसे मजमून पर बात करने को हूँ जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है, और गीत और ज़बूर भी जरूरी है। मैं ये नहीं कहता कि हम दो सुना नहीं होनी चाहिए, मैं इस बात की फेवर में हूँ, और प्रोसेस करना, खुदावंद की हम करना, ये बहुत ज्यादा जरूरी बात है। लेकिन आज मैं ये चाहता हूँ कि हम दुआ के बारे में ज्यादा और ज्यादा बेहतर तरीके से इसको सीखें, और ये मजमून जो है इसको हम थोड़ा सा आगे लेकर बढ़ेंगे। कल हमने इसको शुरू किया था, थ्रोट। तो आप अपनी बाइबल मुकद्दस को ले लें और हम खुदा के पाक कलाम को देखेंगे। ये बड़ी जरूरी बात है कि जब हम खुदा के पास आते हैं, तो अभी मैंने जैसे बात कर रहा था कि आपकी बाइबल मुकद्दस जो है वो आपके पास होनी चाहिए। तो खुदा के जिंदा पाक कलाम को खोलिए और मेरे साथ हम खुदा के पाक कलाम में से देखेंगे मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, और उसका जो जब खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को दुआ करना सिखाई, और उसके बाद हम देखते हैं कि आखिर में एक एश्योरेंस है खुदा की शफकत के बारे में, खुदा की मोहब्बत के बारे में। तो सॉरी तो देखिए मेरे साथ मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 7 बाब। मैंने आपको बताया था कि सरमन ऑन द माउंट पहाड़ी वाज है, और ये बहुत ही खूबसूरत है। और जो आयात मैं भी आपके साथ शेयर करने को हूँ, ये खुदा की शफकत और मोहब्बत के बारे में। यहाँ पर एक गोल्डन रूल भी है, सुनहरी असूल भी है, जिसको मैं आपके साथ बांटूंगा। तो आइए खुदा के पाक कलाम को देखते हैं। मैथ्यू चैप्टर 7 वर्स 7 to 12। मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे,
दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा, क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। तुम में ऐसा कौन सा आदमी है कि अगर उसका बेटा उससे रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, या अगर मछली मांगे तो उसे सांप दे? बस जबकि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीजें क्यों ना देगा। बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, वही तुम भी उनके साथ करो, क्योंकि तौरेत और नबियों की तालीम यही है। खुदा के पाक कलाम के पढ़े, सुने, समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। अजीजों, जो मैं बात आपके साथ अभी बांट रहा था कि एक गोल्डन रूल जो है, पहले हम उसको देखेंगे, और ये बड़ा जरूरी है। जब हम कल दुआ की बात कर रहे थे तो मैंने आपसे ये बात शेयर की थी कि अगर हमारा दिल साफ नहीं है, अगर बदी है दिल में, दूसरों के लिए बुग़्ज़ है, तो फिर हम खुदा हमारी दुआओं को नहीं सुनता। तो ये यहाँ पर एक सुनहरी असूल जो है जिसको हम देखा अभी हमने, कि जो कुछ तुम चाहते कि लोग तुम्हारे साथ करें, तुम भी उनके साथ वैसे ही सलूक करो। अगर आप चाहते हैं कि खुदावन आपकी दुआओं को सुने, तो ये इस इक्तबास के आखिर में, इस पैराग्राफ के आखिर में, ये जो जब हमने देखा कि खुदावन ने अपनी शफकत के बारे में बताया कि जब तुम खटखटाओगे तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा, तब जब ढूंढोगे तुम पाओगे, तो मांगोगे तुम्हें दिया जाएगा। इसके साथ खुदावन ने एक असूल जो है वो वजह किया है, और वो असूल ये है कि जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, जो लोग तुम्हारे साथ सलूक, आप उनके साथ अगर वैसा सलूक नहीं करोगे, तो ये असूल जो है ये बड़ा जरूरी है कि जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ सलूक करें, तुम भी उनके साथ वैसा ही सलूक करो। अगर आप ही चाहते हैं कि लोग आपकी इज्जत करें, तो आपको भी दूसरों की इज्जत करने की जरूरत है। अगर आप ही चाहते हैं कि लोग आपसे प्यार करें, तो आपको भी लोगों के साथ प्यार करने की जरूरत है। वो हम बचपन में एक बात हमने सीखी, चंद एक जो उसूल हैं, मैंने अपनी माँ से उनको सीखा। किसी स्कॉलर ने बड़ी खूबसूरत बात कही है कि माँ की गोद जो है वो बच्चे की पहली दरसगाह होती है। तो हमारी जो तरबियत है उसमें माँ का बड़ा अहम रोल है। तो वो कहा करते थे कि बेटा पहले तोलो फिर बोलो। ये जो असूल है इसको सीखा कि कोई भी बात करने से पहले आप उसके बारे में सोचें, बिला सोचे समझे कोई बात आप ना कहा करें, और ये बड़ी जरूरी बात है। और दूसरी बात जो थी, वो जो होते थे ना मकूले जिनको कहा जाता था, जो मिसाल, जो मिसल जो होती थी, तो कहते भी बेटा जैसी कुएं में आवाज दोगे वैसी आएगी, कि जैसा आप उसमें आवाज लगाओगे वो आवाज जो है वो वापस आपको आती है। तो अगर आप किसी को बुरे तरीके से बुलाओगे, चाहे वो बच्चे ही, अगर आप उसको जी करके नहीं बुलाओगे तो भी आपको जी करके नहीं बुलाएगा। तो आप बच्चों को भी इज्जत से, प्यार से बुलाया करें। मैं खुदा को शुक्र अदा करता हूँ अपने पेरेंट्स के लिए। बड़ा प्यार करते हैं, सभी पेरेंट्स करते हैं। लेकिन जब मैं सेमिनरी में गया, तो अभी पहले साल में था, तो मेरे वालिदैन ने मुझे पादरी साहब कह के बुलाना शुरू कर दिया। तो अब्बू जो है वो भी मुझे प्यार से, मैं बहुत कम मेरा नाम वो लेते थे, तो उन्होंने मुझे पादरी साहब कहना शुरू कर दिया, अम्मी भी भाई साहब। तो वो कहते बेटा जब इज्जत घर से नहीं मिलेगी तो बाहर कौन इज्जत करेगा। तो ये बड़ी जरूरी बात है, आप बच्चों को जी करके बुलाएं, उनको अच्छे तरीके से बुलाएं, और बच्चों की आदत होगी कि वो भी आपको अच्छे तरीके से बुलाएंगे, आपकी इज्जत करेंगे, आपको प्यार करेंगे। तो मेरे ये तजर्बे की बात है कि जब आप किसी को इज्जत देते हैं तो वो शख्स भी आपको इज्जत देता है। तो ये एक असूल जो था वो मैं आपके साथ बांटना चाहता था। दुआ कल हमने इसके बारे में सीखना शुरू किया, और एक इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम था वो।
दुआ की जो है मैं देखता हूँ कि जो है वो लोगों के बारे में, लोगों की जो सोच है वो बड़ी अजीब है। और इसका इसका जो एक आप देख सकते हैं इसको अमली तौर पर अपनी जिंदगी में, कि चर्च में कितने लोग आते हैं, चर्च भरे होते हैं, लोग चर्च जाना पसंद करते हैं संडे को, विच इज वेरी गुड, देयर इज नो हार्म इन दैट। लोग जाते हैं इबादत के लिए, और चर्च जो है उसमें जगह नहीं कई दफा होती लोगों की, लेकिन उसमें हम इस बात को देखते हैं कि जो लोग हैं जब उनको दुआ की, सॉरी मैं कॉल नहीं ले सकता इस वक्त, तो आई एम वेरी सॉरी, तो दुआ के लिए जब आपको बुलाया जाए तो लोग दुआ के लिए नहीं आते। अगर किसी चर्च में ये कहा जाए चलिए प्रेयर मीटिंग है, तो लोग जो है वो हेजिटेंट होते हैं, वो चले जी वो दुआ है, चले चंद लोग जो है वो लोग होते हैं जिनके पास कुछ करने के लिए और नहीं होता, तो सोचते हैं चलो यार आज वो दुआ का प्रोग्राम है, चलो चले चलते हैं दुआ ही कराते हैं। ये बातें शायद बहुत सारे लोगों को बुरी भी लगे, लेकिन जो सच है, जो हकीकत है, उसको जानने की जरूरत है कि हम दुआ के लिए इकट्ठे नहीं होते। बहुत सारे लोग हैं वो कहते हैं कि जी ये तो एक आर्ट है। यकीनन दुआ करना ये एक आर्ट भी है, और खुदा से आप बातें करते हैं तो उसके लिए हमें मालूम होना चाहिए कि हमने दुआ जो है वो कैसे करनी भी, हम इसके बारे में बात करेंगे। कल एक बड़ी प्यारी मेरी बहन है, मेरी कलीसिया की खातून है, उन्होंने मुझे कहा कि भाई साहब मैं बहुत शर्मसार हूँ, शी इज वेरी गिफ्टेड, वेरी टैलेंटेड, और शी इज वेरी कमिटेड इन द चर्च। तो मुझे कहने लगे कि भाई साहब मुझे बड़ी शर्म आती है कि मैं इतनी, मेरी उम्र हो गई है, मैं 50+ हो गई हूँ और मैं अभी तक दुआ नहीं कर सकती। तो शी इज अ गुड बाइबल रीडर, बाइबल मुकद्दस को तिलावत भी करती हैं, चर्च में बड़ी एक्टिव है। तो मुझे कहने लगी कि मुझे इस बात के लिए बड़ी शर्म महसूस होती है, इट्स वेरी एम्बैरेसिंग कि मैं दुआ नहीं कर सकती। तो मुझे मैं खुदा से दरख्वास्त करती हूँ, खुदा मुझे सिखा कि मैंने कैसे जो है वो दुआ करनी है। तो मैंने उनको इनकरेज किया, आई जस्ट वांटेड टू लिफ्ट अप माय सिस्टर। मैंने उनको कहा कि बहन देखें, ऐसे घबराने की बात नहीं है। मैंने अपना तजुर्बा उनके साथ बांटा, और आप भी इंजॉय करेंगे इस बात को, कि जब मैं सेमिनरी में आया तो हालांकि संडे स्कूल रेगुलर जाना, दुआ करनी, ये एक रूटीन थी, लेकिन पब्लिकली दुआ करनी जो है ये एक मुश्किल बात थी। तो ऐसी मैं, मेरी शुरू से आदत है कि ड्रेसअप होकर रहना। तो वो उन्होंने सोचा कि अच्छा ये जो लड़का है रावलपिंडी से है और सिटी बॉय है, तो इसको जरा कहते हैं जी दुआ के लिए। तो पादरी आरस राज वहां पे सिविल लाइन में गुजरावाला में, तो सेमिनरी के जितने भी स्टूडेंट होते वहां पे जाते थे दुआ के लिए, संडे को इबादत के लिए। तो उन्होंने मुझे कहा कि जी नोबल जो है वो दुआ में रहनुमाई करें। उस वक्त पादरी नहीं था, पहले साल में मैं भी आया ही था सेमिनरी में। तो अब चले, कुछ वो तरबियत का असर था माँ बाप की, कुछ संडे स्कूल का। तो मैंने खड़े होके तो देखता रहता था कि भी अच्छा जो एल्डर साहबान है वो चर्च में कैसे दुआ करते हैं। तो वो एक एक्सपीरियंस तो था अपने चर्च का, रावलपिंडी यूपी चर्च का। तो मैंने दुआ की, जैसे भी कर सकता था दुआ कर दी मैंने। अब मैं इतना घबराया हुआ था, नर्वस था दूसरे मानों में, तो मैंने आमीन नहीं कहा। तो मैं चुप करके बैठ गया, दुआ खत्म की, छोटी सी जैसी भी दुआ थी कर दी मैंने। तो जब सब सर झुकाए बैठे हुए थे कि अच्छा जी अब ये कंटिन्यू करता है या आमीन कहेगा, तो मेरे एक क्लास फेलो थे, तो उन्होंने देखा इधर उधर की, यार अब कोई मतलब रिस्पॉन्ड नहीं हो रहा, कुछ नहीं, तो ये तो बैठ गया। तो वो उठे तो उन्होंने ऊंची सी कहा आमीन। तो वो सबने आमीन कहा। तो बाद में पाजी साहब मुझे कहने लगे यार वो दुआ तो आपकी थी लेकिन आमीन आपका नहीं था। तो मैंने बहन को इनकरेज किया, मैंने कहा ये कोई ऐसी बात नहीं है, आप परेशान हो, इट इज बाय प्रैक्टिस। आप जब इसकी मशक करेंगे तो आप जरूर इस बात को देखेंगे कि एक दिन आएगा कि आप पब्लिकली भी दुआ कर सकेंगे, लोगों के दरमियान भी दुआ कर। अगर आप इस बात से घबराते हैं, बहुत सारे और भी लोग होंगे। एक शख्स ने मुझे कहा कि पाच जिदन से मैंने दुआ ली क्या ना, तो मैं चर्च दौड़ जाना जी। तो खैर बहुत सारे लोग जो कहते हैं नहीं जी हमें दुआ के लिए ना कहना, हम बाइबल मुकद्दस पढ़ लेंगे, बाकी काम कर लेंगे। तो हमारे चर्च के एक बड़े अच्छे खिदमत करने वाले दोस्त, आई डोंट वांट टू मेंशन हिज नेम, तो कहते जी बास जी भाई साहब मुझे खुदा ने कहा, मेरी माँ ने मुझे कहा था कि चर्च में तूने ना झाड़ू देना है, सफाई करनी है,
تو میں نہ بائبل پڑھ سکتا ہوں نہ میں دعا کر سکتا ہوں، بس میرا یہ کام ہے۔ تو خیر یہ بھی کام ٹھیک ہے، یہ بھی خدمت ہے، لیکن دعا کرنا بھی جو ہے یہ بڑی ضروری بات ہے۔ تو دعا لوگ اس لیے نہیں کرتے کہ ہیزیٹیشن ہے، وہ کہتے ہیں ہماری پریکٹس نہیں ہے۔ تو یہ ایک کامن پرابلم ہے کہ لوگ دعا کے لیے اکٹھے نہیں ہوتے۔ اچھا اس کی بھی چند ایک جو وجوہات ہے کہ ہم دیکھیں، میں اس لیے ڈائگنوز کر رہا ہوں اس پرابلم کو، یہ کرونک ڈیزیز ہے یہ لوگوں کے لیے، اس کو جاننا بڑا ضروری ہے۔ تو بعض کا لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی خدا جو ہے وہ تو سب کچھ جانتا ہے، تو کیا ضرورت ہے خدا کو تنگ کرنے کی، خدا کو کہنے کی کیا ضرورت ہے، خدا تو ہمارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے، تو اس کو کہنے کی کیا ضرورت ہے، تو دعا کرنے کی۔ لوگ کہتے ہیں دس از مائی پرسنل میٹر، جی یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، جی میں دعا کروں نہ کروں، لوگوں کے درمیان جاؤں یا نہ جاؤں تو کوئی بات نہیں ہے۔ اور ایک جو اور بھی جو مائنڈ سیٹ ہے، ایک چرچ میں عبادت ہو رہی تھی تو پادری صاحب نے دعا کے لیے کسی کو کہا، تو وہ شخص جو ہے وہ اس نے دعا نہیں کی۔ تو پادری صاحب جب چرچ ختم ہوا تو انہوں نے اس سے کہا کہ بھائی میں نے آپ سے دعا کے لیے کہا تھا تو آپ نے دعا نہیں مانگی۔ تو کہنے لگا بھائی صاحب اگر اسی دعا کر دیں پھر تعلق دل رکھے آیا۔ تو پھر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اپوائنٹڈ پرسن ہے، یہ پرسن ہے جو کہ اس بات کے رسپانسبل ہے، یہ پاسٹر ہے، پادری ہے، جو کوئی بھی ہے، that is his duty because we have appointed this person, so that is his responsibility۔ وہ دعا کرے، ہم کیوں کریں؟ آپ کہنا بھی آپ کو کسی رکھا ہوا، اگر ہم نے دعا کرنی تو پھر آپ کا کیا فائدہ ہے؟ تو لوگ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ جیسے آپ کے پلمبر ہوتے ہیں، جیسے آپ کے الیکٹریشین ہوتے ہیں، اور اس طرح کے جو لوگ ہیں جو ڈیزگنیٹڈ پیپل ہیں، تو لوگ کہتے ہیں جی ان کا کام ہے، میرا کام نہیں ہے، میں نے ان کو اس لیے اپوائنٹ کیا ہے، اس لیے رکھا ہوا ہے کہ وہ یہ کام کرے، یہ میرا کام نہیں ہے۔ تو یہ ایک ہی وجہ ہے۔ دوسری جو ایک پرابلم ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ دعا کرنے والے بھی ہوتے ہیں لیکن دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی بات یہ ہے کہ دیکھیں میں اتنی دیر سے دعا کر رہا ہوں اور خدا میری دعا کو سنتا نہیں ہے، تو یہ ویسے ایک بات ہی بن گئی ہوئی ہے اور کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو وقت، وہ کہتے ہیں جی وقت ضائع ہو رہا ہے۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس وقت نہیں ہے دعا کے لیے، ٹائم ہی نہیں ہے جی دعا کے لیے۔ تو یہ بات یاد رکھیں کہ پریئر از ناٹ این آپشن، یہ کوئی آپ کی مرضی پہ نہیں ہے کہ کریں یا نہ کریں، اٹ از نیسیسری، یہ ضروری ہے۔ یہ نیسیسٹی کے ساتھ ساتھ یہ ایک ضروری بات بھی ہے، ضرورت بھی ہے اور ضروری بھی ہے کہ آپ دعا کریں۔ اب ذرا ہم خدا یسوع مسیح جو ہمارے لیے ایک رول ماڈل ہے، I'm not going back to that Old Testament کہ جہاں پر ہمیں انبیاء جو ہیں وہ دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جہاں پر ہمیں ابراہیم جیسے لوگ جو کہ ایمانداروں کا باپ ہے، موسیٰ جو کہ خدا کا دوست تھا جسے خدا باتیں کیا کرتا تھا، نہمیہ جیسے لوگ جن کو بڑے ریفارمر ہم کہہ سکتے ہیں، یہ سب لوگ ہمیں دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ داؤد کو ہم دعا کرنے والے ایک شخص دیکھتے ہیں۔ تو there are so many examples in the Bible جہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہیں، تو آپ ان نبیوں سے بڑھ کر تو نہیں ہو سکتے، آپ ان لوگوں سے زیادہ اسپرچل تو نہیں ہو سکتے۔ وہ جس سے خداوند باتیں کیا کرتا تھا، موسیٰ، تو وہ ہمیں دعا کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ ابراہیم جس کو خداوند نے بلایا، جس سے خداوند باتیں کرتا تھا، وہ ہمیں دعا کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اب میں نے نہمیہ کی آپ کو مثال دی کہ وہ جب اس کو پتا چلتا ہے کہ یروشلم کی فصیل ٹوٹی ہوئی ہے، اس کے دروازے جلے ہوئے ہیں، تو پہلا کام اس نے یہ کیا کہ اس نے خداوند کے حضور گرہ زاری کی، اپنی اور اپنی قوم کے گناہوں کا اقرار کیا، روزہ رکھا، دعا کی۔ تو یہ ایک ہمارے پاس بہت ساری خوبصورت ایگزامپلز ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ میں جہاں پر ہم لوگوں کو دعا کرتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ داؤد کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیں ایک دعا کرنے والا شخص نظر آتا ہے۔ تو عزیزوں، نئے عہد نامہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے جو سب سے بڑا جو رول ماڈل ہے وہ خود خداوند یسوع مسیح ہے۔ دو باتیں اس حوالے سے آپ کے گزر کرنا چاہتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں جو کچھ بھی انہوں نے کہا، انہوں نے عملی طور پر اس کو کر کے بھی دکھایا۔ اگر خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تم اپنے دشمنوں سے محبت کرو، تو خداوند یسوع مسیح نے اپنے دشمنوں سے محبت کی۔
زندگی کی آخری سانس تک جبکہ وہ صلیب پر تھے اس نے اپنے دشمنوں کے لیے دعا مانگی. خدا یسوع مسیح کے منہ پہ تھوکا گیا, انہیں تھپڑ مارے گئے, لیکن انہوں نے ریٹیلیٹ نہیں کیا, انہوں نے ان کو کچھ نہیں کہا. خدا نے دشمنوں سے محبت کی. جب ان کو پکڑنے کے لیے آئے باغ گتسمنی میں, تو جو ان کا شاگرد تھا پترس, اس نے تلوار نکال لی اور مخلص کے کان کو, جو ایک رومی تھا, اس کے کان کو اس نے کاٹ دیا. تو خدا یسوع مسیح نے کہا کہ اپنی تلوار کو اپنی میان میں رکھ, اور اس نے اس کو شفا دی, اس کا کان دوبارہ لگا دیا. He was a healer. تو خدا یسوع مسیح کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے دشمنوں سے محبت کرنے والی شخصیت کے طور پر ہم نظر آتے ہیں. تو خدا یسوع مسیح نے اگر یہ کہا کہ دعا مانگو, کل ہم نے اس کے بارے میں دیکھا تھا کہ خدا یسوع مسیح جو ہے جب وہ دکھ اور جان کرنے کی حالت میں تھے, باغ گتسمنی میں تھے, اس سے پہلے کہ وہ مصلوب کیے جاتے, تو خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ تھے, اور وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور شاگردوں سے بھی یہ کہتے ہیں کہ تم دعا کرو. خداوند یسوع المسیح صبح سویرے اٹھ کر تو پہاڑ پر چلے جاتے اور تنہا جو ہے وہاں پر دعا کرتے. میں نے ایک بات کو ایکسپلور کیا, اور آپ بھی اس بات کو ضرور دیکھیں کہ خدا یسوع مسیح, میں یہ نہیں کہتا کہ اجتماعی طور پر دعا جو ہے وہ نہیں کرنی چاہیے, but the prayer is your personal matter as well, not as a collective responsibility, but this is a personal or relationship with your savior. آپ کا خدا کے ساتھ ایک ذاتی تعلق ہے, اور خدا یسوع مسیح ہمیں تنہا دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. جہاں پر بھی آپ اس بات کو دیکھیں گے, خدا یسوع مسیح صبح سویرے اٹھتے اور دعا کے لیے وہ چلے جاتے. صبح سویرے اٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ یہودی یا ہمارے جو مشرق میں جو دن شروع ہوتا ہے ہمارے کلچر میں, وہ صبح 5 بجے یا 4:30 بجے وہ دن جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. اور صبح سویرے آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے خاص طور پر اسلامی ممالک میں جو ہے وہ اذان دی جاتی ہے طلوع آفتاب سے پہلے جو ہے. تو وہاں پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ دن جو ہے بڑا ارلی شروع ہوتا ہے. کئی لوگوں کا دن جو ہے وہ 3-4 بجے جو ہے وہ شروع ہوتا ہے, سورج جو ہے وہ جلدی نکل آتا ہے. تو خدا یسوع مسیح جو ہے وہ ملک فلسطین میں, اسرائیل میں ہم دیکھتے ہیں کہ دن جو ہے بڑا ارلی جو ہے وہ شروع ہوتا ہے. مجھے اس بات کا ایکسپیرینس ہے کہ جب میں اپنی کلیسیا میں تھا گجرانوالہ میں, علی پور چٹھا میں, تو وہاں پر لوگ صبح سویرے منڈی میں جایا کرتے تھے اور وہاں پر وہ کام کرتے تھے. کچھ لوگ جو ہیں وہ کھیتوں میں کام کرنے کے لیے جاتے. تو صبح سویرے ہم چرچ جو ہے وہ کھولتے تھے. تو ایک دفعہ اس وقت حالات مختلف تھے, تو جب میں صبح اپنے لوگوں کے ساتھ وہاں پہ چرچ میں ہوتا اور ہم زبور گیت گاتے, دعا کرتے, لوگ دعا کر کے چلتے جاتے تھے چرچ سے, تو وہاں پر انہوں نے ایک ایشو کھڑا کر دیا. انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں پاجی صاحب, آپ صبح سویرے اسپیکر پہ جو ہے وہ گیت گاتے ہیں, تو ہم نے اذان دینی ہوتی ہے, تو آپ جو ہے وہ صبح سویرے یہ گا رہے ہوتے ہیں, گیت گا رہے ہوتے ہیں, دعا کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ مولوی صاحب میرے دوست بھی تھے. اس وقت حالات جو پاکستان کے مختلف تھے, تو میں علی پور چٹھا کی بات آپ سے کر رہا ہوں, جو لوگ گجرانوالہ سے جانتے ہیں کہ وہاں پر بڑی خوبصورت, وہیں پہ میرا آرڈینیشن بھی ہوا, میں نے خدمت کا آغاز وہاں سے کیا. I was quite young at that time, at 26-27 years old. تو میں نے جب سب لوگ اکٹھے تھے تو ہم باہر بیٹھے ہوئے تھے, گارا جس کو کہا جاتا ہے گراؤنڈ چرچ کے سامنے. تو میں نے عذرائے مذاق اس کو یہ کہا, میں نے کہا مولوی صاحب چلے ایسا کرتے ہیں کہ شرط لگا لیتے جو پہلے اٹھ جائے. میں نے کہا اگر آپ پہلے اٹھ جائیں گے تو آپ اذان دے دیا کریں, اگر میں پہلے اٹھ جاؤں گا تو میں چرچ کرا دیا کروں گا. تو کہنے لگے نہیں ایسی بات نہیں ہے, آپ صبح اٹھتے ہیں تو آپ گیت زبور گا رہے تھے اسپیکر پہ, تو ہم نے اذان دینی ہوتی ہے. تو میں نے کہا چلے کوئی بات نہیں, آپ پہلے اذان دے لیا کریں, کیونکہ آپ نے صرف اذان دینی ہوتی ہے, خطبہ تو آپ نے دینا نہیں ہوتا صبح سویرے, تو آپ اذان دے لیا کریں. تو وی ریسپیکٹ یور ریلیجن, وی ریسپیکٹ یو, تو کوئی بات نہیں ہے, آپ پہلے اذان دے لیں, اس کے بعد ہم چرچ کر لیا کریں گے. تو ہم انتظار کیا کرتے تھے کہ کل مولوی صاحب جو ہیں وہ اذان دیں گے, اور اس کے بعد ہم پھر چرچ جو ہے وہ شروع کرتے صبح سویرے. بڑی برکت ملتی تھی صبح سویرے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہونی اور اچھا موسم ہونا, اور ہم نے صبح جا کے تو عبادت کرنی. پھر یہی میری ترتیب جو تھی وہاں پر رہی گجرانوالہ کنٹونمنٹ میں, کہ وہاں پر لوگ جو ہیں وہ صبح سویرے جاتے تھے یونٹس میں کام کرنے کے لیے. تو میں چرچ کھول دیتا تھا, لوگ آتے صبح سویرے دعا کر کے تو پھر اپنے کام پہ جاتے تھے. تو خیر اٹس آل ڈیپینڈ اپون دا کلچر. یہاں پر بھی میں جب میں نے
काम शुरू किया, क्योंकि मैं चर्च के करीब ही रहता था। साउथ हॉल में जो चर्च है, किंग्स हॉल मेथोडिस्ट चर्च, तो सुबह सवेरे मैं जाकर चर्च खोलता था और लोग जो है वो इबादत के लिए आते और दुआ करके जाते। हमारे चर्च के एक बड़े अच्छे दोस्त हैं, तो मैंने उनको देखा डोनी को कि वो सुबह सवेरे मैं एक दिन जा रहा था, मैंने शहर जाना था, नहीं शायद मैं रेडियो पे मैं प्रोग्राम करने के लिए जाता था, तो मैं गुजरा था, तो मैंने देखा कि वो बाहर चर्च के बाहर घुटने टेक के तो दुआ कर रहे थे। तो मेरे मन में नहीं आया, मैंने कहा यार नहीं, मुझे चर्च खोलना चाहिए सुबह सवेरे कि लोग आते हैं दुआ करने के लिए, तो वाई नॉट कि अगर ये बाहर खड़े होकर दुआ कर रहे हैं तो अगर चर्च खुला होगा तो जरूर ये चर्च में आएंगे। तो तब से मैंने चर्च उसको सुबह खोलना शुरू किया और लोग जो आते थे दुआ के लिए। तो अभी मैंने अपने यहाँ पे जो हेस्टन चर्च है वहां पर मैंने बाहर लोग जो है वो कूड़ा करकट फेंक जाते थे और बड़ा मतलब वो गंद होता था इन फ्रंट ऑफ द चर्च, तो लोग डिब्बे जो है वो फेंक जाते। तो मैंने जगह को साफ करवाया और वहां पर मैंने एक स्लीप जो है वो वहां पर नस्ब कर दी। तो अब क्या होता है कि जब बच्चे सुबह स्कूल जाते हैं पेरेंट्स, तो मैंने देखा कि वहां पे खड़े होकर तो स्लीप के पास खड़े होकर वो दुआ करके जाते हैं। तो सुबह सवेरे दुआ करना ये बहुत ही जरूरी बात है। कल मैंने आपको बताया था कि ये जो रोमन्स ने जो शुरू किया, जो वहाँ बेल जो बजती थी, तो सुबह सवेरे वो उनका दिन जो है उस बेल से शुरू होता, और फिर दूसरी जो बेल है वो 9 बजे, फिर 12 बजे, फिर 3 बजे, फिर शाम 6 बजे वो आखिरी बेल जो होती थी। और आज भी आप पार्लियामेंट स्क्वायर पर देख सकते हैं कि जो वहां पर क्लॉक लगा हुआ है। तो क्लॉक बेसिकली, अब मैं बड़ी खास आपको बात बताने लगा, ये जो क्लॉक है ये इसकी जो एटमोलॉजी है, लैटिन वर्ड जो है वो इसी बात से निकला है। और ये जो क्लॉक जो है, जो मसीहों ने जो अपनाया, इसको शुरू किया, बेसिकली ये दुआ के लिए था। तो ये जो घड़ी है जो आपकी, ये आपको इसलिए दी गई है कि आप इसमें खुदावंद के साथ चले, दुआ करें। और कल हमने इस बात को सीखा था कि दुआ के लिए जरूरी नहीं है कि आप सोचेंगे नहीं जी बस सिर्फ संडे को दुआ करनी है, या सुबह हमने 5 मिनट 10 मिनट दुआ करनी है। तो मैं खुदा यीशु मसीह की जिंदगी से आपको ये सिखाना चाह रहा हूँ कि खुदा यीशु मसीह ने देखा कि वो उसके शागिर्द उनके साथ थे और खुदा यीशु मसीह जो है तन्हाई में जाकर दुआ करते थे। तो खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को ये नहीं सिखाया कि अच्छा जी आपने मौजे कैसे करने हैं, और ना ही खुदा यीशु मसीह के शागिर्दों ने ये कहा कि जी जरा हमें बताएं कि ये गूंगे को शिफा कैसे देनी है, ये अंधे को बेनाई कैसे देनी है, ये मुर्दों को कैसे जिंदा करना है, ये रोटी पे आपने बरकत कैसे चाहनी है। उन्होंने सिंपली खुदावंद से ये दरख्वास्त की कि हमें दुआ करना सिखा। एक जो बच्चा जो है बीमार था और सूबेदार जो था वो आया खुदा के पास, उसने कहा कभी देखें ये जो नौकिस को मिर्गी की बीमारी है और ये तेरे शागिर्द जो हैं वो इसको शफा नहीं दे सके। तो खुदा मसीह ने उस बच्चे को शफा दी और खुदा ने कहा कि शागिर्द कहने लगे कि भाई ये किस्म हमसे क्यों नहीं निकली, ये हमसे क्यों नहीं ये काम हो सका। तो खुदा मसीह ने कहा कि ये किस्म रोजे और दुआ के बगैर निकलने वाली नहीं थी। तो उन्होंने फौरन खुदावंद से कहा कि हमें दुआ करना सिखा। तो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को दुआ करने सिखाई। और आप देखें कि मत्ती के इंजीली बयान में खुदा यीशु मसीह ने जो दुआ रबानी है, जिसको रब की दुआ कहा जाता है, लॉर्ड्स प्रेयर जिसको हम कहते हैं, एंड दिस इज वेरी पॉपुलर थ्रू आउट द वर्ल्ड। और खुदा ने को सिखाया कि जब तुम दुआ करो तो यूं दुआ करो, आए हमारे बाप तू जो आसमान पर, तेरा नाम पाक माना जाए। और ये जो दुआ है इसमें मुख्तलिफ जो है वो डॉक्ट्रिन्स हैं। तो खुदा मसीह ने अपने शागिर्दों को दुआ करना सिखाया कि तुमने दुआ जो है वो कैसे करनी है। तो अजीजों, दुआ जो है ये हमारी जिंदगी का एक अहम हिस्सा है और इसमें हमें इस बात को ये जानना है कि आप दुआ में कितना वक्त जो है वो गुजारते हैं। दुआ में जब हम वक्त गुजारते हैं तो हमें ये मालूम होना चाहिए, ये जानने की जरूरत है कि इसका मकसद क्या है, दुआ का मकसद क्या है। दुआ का मकसद ये है कि आप खुदावंद के साथ कोई भी जो मामलात है, अब देखें ये सिर्फ हमारे अपने मामलात की बात नहीं, मतलब खुदावंद के भी मामलात की बात है कि जब आप दुआ करते हैं तो खुदावंद के साथ आप बातचीत करते हैं। तो खुदावंद जो है वो बहुत हम कहते हैं कि जी खुदावंद जो है वो तू बोल, खुदावंद तू कलाम कर, खुदावंद तू बात कर।
خدا بہت کم بولتے ہیں، یہ بات یاد رکھیں۔ کلام مقدس کو اٹھا کر دیکھیں کہ جب جب خداوند بولے وہ کام ہو گیا، خداوند کہتا ہے اور ہو جاتا ہے۔ تو جب آپ دعا کرتے ہیں نا، آپ اپنے دل کا حال اس کے سامنے کھولتے ہیں، تو اٹس ناٹ اے ون وے کمیونیکیشن، ہے نا، اٹس اے کمیونیکیشن اس کو کہا جاتا ہے، کسی کے ساتھ گفتگو کرنا۔ تو دعا جو ہے یہ گفتگو ہے، یہ کمیونیکیشن ہے، اور یہ کمیونیکیشن جو ہے یہ ون سائیڈڈ نہیں ہے۔ تو جب آپ خدا کے ساتھ بات کرتے ہیں اور آپ خدا کو اس بات کے لیے تیار کرتے ہیں کہ خدا آپ سے بات کرے، خدا آپ کو جواب دے، تو جیسے میں نے کہا کہ خداوند جب بات کرتا ہے تو وہ بات ہو جاتی ہے، جب وہ بولتا ہے تو پہاڑ کانپ اٹھتے ہیں۔ Praise the Lord۔ تو دعا میں آپ خدا کے ساتھ باتیں کرتے ہیں اور پھر خداوند آپ کو جواب دیتا ہے۔ اور ابھی جو بات آپ نے سیکھی ہے کہ مانگو تو تم کو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ تو یہ تین چیزیں ہیں، مانگنا، ڈھونڈنا اور کھٹکھٹانا۔ اور یہ تینوں کام جو ہیں یہ فیل ہیں، انسانی فیل ہیں۔ ہمیں کھٹکھٹانا ہے، ہمیں مانگنا ہے، ہم نے ڈھونڈنا ہے۔ اور اگر آپ مانگتے نہیں ہیں، اچھا مانگنے میں بھی یہ بات ضرور میں آپ کے ساتھ بات کروں گا کہ تم مانگتے ہو پر تمہیں ملتا نہیں کیونکہ تم اچھی نیت سے نہیں مانگتے۔ ہماری انٹینشن کیا ہوتی ہے؟ ہم بعض وقت وہ چیزیں مانگتے ہیں جو شاید ہمارے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ خدا ان کو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے، وہ جانتا ہے۔ تو ہم جب دعا میں کچھ مانگتے ہیں تو اس سے پہلے ہمیں اس بات کو ایکسپلور کرنا ہے نا، اس کے بارے میں جاننا ہے، سیکھنا ہے، کیا جو کچھ میں خداوند سے مانگ رہا ہوں یا مانگ رہی ہوں یہ بات میرے لیے فائدہ مند ہے یا نہیں ہے، یا آپ دوسرے کے لیے کچھ مانگ رہے ہیں تو پہلے اس کے بارے میں دیکھیں کہ کیا یہ اس چیز کی ضرورت ہے یا نہیں ہے۔ تو دعا میں ایک صرف ایک فرضی بات نہیں ہے، یہ ایک روایتی بات نہیں ہے، بلکہ جب آپ دعا کرتے ہیں تو آپ کو بڑا اسپیسیفک ہونے کی ضرورت ہے کہ آپ کس بات کے لیے دعا کر رہے ہیں، آپ کا مقصد کیا ہے، واٹ از یور پرپس۔ آج میں نے شروع میں ایک بات آپ سے کہی کہ موت اتنا بڑا المیہ نہیں ہے دنیا کا، سب نے مر جانا ہے۔ ڈاکٹر بلی کلام نے کہا کہ یہ دنیا کی بہت بڑی ایک حقیقت ہے، جب ہم اس دنیا میں آئے ہم نے مرنا ہے۔ ہم دوسروں کے بارے میں سوچو اس کو کینسر ہو گیا ہے، اس کو جی کورونا ہو گیا جی، اس کو جی یہ ڈائبیٹک ہے، وہ ہارٹ پیشنٹ ہے، ہم دوسروں کے بارے میں سوچ رہے اسے مر جانا ہے۔ کیا کبھی ہم نے اپنے بارے میں سوچا ہے؟ اور یہ ایک حقیقت ہے۔ لیکن اس سے سب سے بڑا جو دوسرا المیہ ہے موت سے بڑھ کر، وہ یہ ہے کہ جب آپ کو اپنے مقصد سے نہیں پتا، اور دعا آپ کیا کریں گے جبکہ آپ کو اپنی زندگی کا مقصد ہی نہیں پتا؟ اٹھے، کھایا پیا، پھر دنیا میں چلے گئے، پھر آ کے سو گئے۔ It's not a life۔ آپ کو اپنے مقصد کے بارے میں پتا ہونا چاہیے۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں شاید میرا مقصد یہی ہے کہ بس میں نے جو ہے وہ شادی کر لی ہے، بچے ہو گئے ہیں، ان کو پڑھا دیا ہے بس، اور گھر بنا لیا ہے، اچھی گاڑی لے لی ہے، روپیہ پیسہ بینک میں ہے، بس ٹھیک ہے۔ نو نو نو، یو آر ایبسلیوٹلی رانگ۔ یہ پتا آپ کس کے لیے جی رہے ہیں؟ اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے۔ خدا وہاں پہ کہاں پہ آ گیا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ صرف زندگی کا یہی مقصد ہے کہ ایسی مقصد کے لیے آپ اس دنیا میں آئے؟ نہیں، خداوند کا جو مقصد ہے وہ خاص طور پر میں اپنے مسیحی بہن بھائیوں سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ یو آر دا فیملی آف گاڈ۔ آپ خداوند کے خاندان کے لوگ ہو، اور ہماری زندگی کا مقصد یہ ہے اس دنیا میں، دو چیزیں خداوند نے کہی، پھر میں سرمن آن دی ماؤنٹ کی طرف جاؤں گا۔ تم زمین کا نمک ہو، اور اگر نمک کا ذائقہ جاتا رہے تو وہ کس کا لوگ اس کو باہر پھینکا جائے اور وہ آدمیوں کے پاؤں کے نیچے روندا جائے۔
تم دنیا کا نور ہو. یہ دو جو میٹافر جو استعمال ہوئے ہیں نا، دنیا کا نور اور دوسرا نمک، زمین کا نمک. ہماری رسپانسبلٹی ایز اے کرسچن یہ ہے، we need to lead people, we need to protect people, we need to preserve the world. That is our purpose and responsibility and the duty on this earth. یہ ہے جی ہماری ڈیوٹی. And for that sake you need to read the word of God. آپ کو بائبل مقدس جو ہے اس کو پڑھنا ہے، اس کو سیکھنا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو دعا کرنی ہے. اگر آپ کلام کو نہیں پڑھتے، اگر آپ بائبل مقدس کو نہیں پڑھتے، اگر آپ اس کو نہیں سیکھتے اور سکھاتے، یہ بہت ضروری بات ہے. بائبل مقدس آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری بات ہے. بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ بائبل مقدس کو پتہ کیسے وہ استعمال کریں. جیسے کہ لوگ ہیں اس کو ان کو شوق ہوتا ہے کہ جی چلیں جی ہم نے جو ہے نا وہ کوکنگ سیکھنی ہے نا، تو ہم وہ بک جو ہے وہ لے لیتے ہیں، کھانا بنانے کے اصول ہے. وہ جن کو شوق ہے کھانا بنانے کا تو وہ بازار میں جاتے ہیں تو وہ بک لے لیتے ہیں، چلے چلو جی اس کتاب کو لے لیں. اس طرح دیکھتے ہیں جی کھانا کیسے بنانا ہے، کیسے میں انگریڈینٹ ریسیپیز جس کو کہا جاتا ہے وہ سیکھتے ہیں. تو وہ کئی دفعہ تو ایک آدھ دو ریسیپی استعمال کی پھر بک کو رکھ چھوڑا. یہ کوئی ایسی کھانا بنانے والی ترتیب نہیں ہے. یہ کتاب جو ہے بائبل مقدس کہ لو جی آپ نے اس کو دیکھا، بازار میں گئے، بک شاپ پہ گئے، دیکھا بڑی خوبصورت بائبل ہے جی اس کو لے لیں، اور اس کو چل کے تو ہم جو ہے نا شیلف پہ رکھ دیں گے کہ جی یہ جی میرے پاس دیکھیں جی بڑی خوبصورت بائبل ہے. میں ایک گھر وزٹ کے لیے گیا تو اب جب ہم دعا کرنے لگے تو شخص نے نا وہ بائبل مقدس نکالی اور اس کو بڑا انہوں نے زبردست قسم کا انہوں نے کور میں رکھا ہوا تھا. تو کہنے لگے جی یہ دیکھیں جی میں پاکستان گیا تھا، پاکستان میں بائبل لے کر آیا ہوں. اور بلیو کرنا کہ وہ جو اوپر نا بائبل مقدس کے اوپر نا ایک وہ ہوتا ہے ریپ کیا ہوتا ہے، اس کو ایک چھوٹا سا اس کو آپ کہہ لیں کہ ٹیگ ٹائپ ہوتا ہے، اس کے اوپر نا کاغذ چڑھا ہوتا ہے ایسے، اس کو اس کا مطلب جیسے کپڑے بھی آپ لیتے تو اس کے اوپر اس کو طے کیا ہوتا ہے اور اس کے اوپر وہ ہوتا ہے کاغذ ہوتا ہے، ٹیگ اس کو کہہ لیں جو بھی آپ اس کو نام دے لیں. اور بڑا خوبصورت کور تھا اس کے اندر وہ رکھی ہوئی. تو انہوں نے مجھے نکال کے اور دیکھیں مجھے کہہ رہے ہیں یہ پاکستانی یہ بائبل ہے جو میں پاکستان سے میں نے لی تھی، اور اس کے اوپر نا ایسے وہ جو پیپر سا لگا ہوا تھا، پیپر لگا ہوتا ہے اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے تو بائبل سوسائٹی پاکستان یہ وہ. تو انہوں نے کہا جی یہ میں نے بائبل جو ہے نا وہ دی ہے وہاں سے، اور اس کو بڑے خوبصورت انہوں نے کور میں رکھا ہوا. تو میں نے کہا بھائی کب لی ہے؟ میں بھائی صاحب گیا تھا تو 1.5 سال ہو گیا ہونا، 1.5 سال ہو گیا نا میں گیا تھا پاکستان تو ملیشیا. تو میں نے کہا بھائی آپ نے 18 مہینوں میں آپ نے اس کو کھولا ہی نہیں. وہ جیسے کہ آپ لے کر آئے تھے ویسے کہ ویسے آپ نے میں دکان پہ بھی اس کو کھولا نہیں، صرف آپ نے اس کو دیکھا، اس کا کور بڑا خوبصورت ہے، اور انہوں نے کہا جی نئی بائبل جو ہے وہ شائع ہوئی ہے تو آپ یہ لے لیں. تو آپ نے اس کو لے کے تو اس کو کور میں ڈالا اور تب سے وہ آپ کے پڑی ہوئی ہے، آپ اس کو دیکھ کے خوش ہوتے رہے، ہاں آئی گاٹ اے بائبل. یہ واقعی ایسے ہی ہے. ہم ان چیزوں کو وہ رکھ چھوڑتے ہیں اور ہم ان کو استعمال نہیں کرتے. تو شاید انہی چیزوں میں سے ایک جو ہے وہ بائبل مقدس بھی ہے کہ ہم نے بائبل مقدس کو لے لیا ہے، بڑے خوبصورت ہے جی، وہ پڑی ہوئی ہے. پاکستان میں نے جب وزٹ لے جاتا تھا تو لوگوں نے بائبل مقدس کو بڑے اچھے خوبصورت کپڑے میں باندھ کے اور بڑا اچھا اس پہ کڑھائی ہوئی ہوتی تھی، اوپر لکھا تھا تیرا کلام میرے قدموں کے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے. اور وہ جناب انہوں نے لپیٹ کے نا تو کہیں اوپر کانس پہ رکھی ہوتی تھی. تو جب میں نے جانا چلو جی اور دعا کر چلاؤ جو اوپر وہ مٹی لگی چاڑو جی صاف کرو، تو پتہ نہیں وہ کب کی پڑی ہوتی تھی، دھول پڑی ہوتی اس کے اوپر. عزیزو اگر آپ کی بائبل مقدس جو ہے وہ آپ اس کو استعمال نہیں کر رہے، آپ اس کو پڑھتے نہیں ہیں، پھر خدا نے آپ کو برکت نہیں دیتا. دعا کرنا، کلام پڑھنا یہ بڑا ضروری ہے. تو آپ جب دعا کرتے ہیں تو اس کا ایک مقصد جو ہے وہ ہونا چاہیے
کہ خداوند کی مرضی کو جاننا. دعا میں آپ خداوند سے پوچھتے ہیں کہ خداوند واٹ از یور پرپز فار مائی لائف. یہ ضروری بات ہے کہ آپ دعا کریں خداوند کے حضور. آپ جب آتے ہیں تو یہ آپ کے اور خدا کے تعلق کو جو ہے دعا جو ہے وہ مضبوط کرتی ہے اور خدا جواب دیتا ہے. اور میں نے بھی آپ سے یہ بات شیئر کی ہے کہ جب خدا بولتا ہے، جب خدا جواب دیتا ہے، جب وہ کہہ دیتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے. تو آپ دعا میں خدا کو اس بات کے لیے تیار کرتے ہیں. آپ دوسرے لفظوں میں، لفظ میرے پاس اور نہیں ہے ایسا، آپ پرسسٹنٹ جسے کہتے ہیں نا، ہے نا، مستقل مزاج ہونا، ایک مضبوط ارادے کا ہونا، پرسسٹنٹ ہو جانا دعا میں. وہ بائبل مقدس میں بڑی اچھی میں ان ٹریڈیشنل جو ٹیکسٹ ہے ان کو میں یوز نہیں کرنا چاہتا کہ ایک جو تھی بیوہ تھی، وہ جاتی تھی اور بار بار قاضی کو مجبور کرتی تھی کہ میرا انصاف کر، میرا انصاف کر. تو وہ مجبور ہو گیا، کہنے لگے یار اس نے میرا ناک میں دم کر دیا، اس کا انصاف کرو. اور وہ جو سورفنی کی عورت تھی، she was so persistent، اس کا ایمان دیکھیں. اس نے کہا میری بیٹی بیمار ہے، غیر قوم تھی. تو خداوند نے کہا کہ لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈالنا روا نہیں. اس نے کہا کتے بھی اسی میں سے کھاتے. تو خداوند نے کہا ایسا ایمان میں نے اسرائیل میں نہیں دیکھا. خداوند نے کہا کہ جا تیری بیٹی جو ہے اس نے شفا پائی ہے. دعا میں آپ کو، میں پھر پنجابی کے لفظ استعمال کرنے لگا ہوں اور آپ کو معلوم ہے کہ میں اس لفظ کو بڑا پسند کرتا ہوں. وہ لفظ ہے لیچڑ. لیچ سمجھتے ہیں؟ جونک جو ہوتی ہے، لیچ وہ کیا کرتی ہے؟ وہ چمڑ جاتی ہے بدن کے ساتھ، سک کرتی ہے خون کو. خداوند کے ساتھ لیچڑ ہو جائیں یار، چمڑ جائیں اس کے ساتھ. نہیں تو نہیں خداوند میرا یہ کام کرنا ہے. سوری، یعقوب جس کو بعد میں اسرائیل کہا گیا، دعا کر رہا تھا، خداوند کا فرشتہ آیا، ریسلنگ کرتا رہا جی ساری رات. اس نے کہا میں تجھے جانے نہیں دوں گا جب تک تجھے برکت نہیں دے گا. لیچڑ ہو گیا نا، تو مجھے برکت دے گا تو میں جاؤں گا، تجھے جانے دوں. خداوند نے اس کو برکت دی اور اس کا نام یعقوب سے بدل کر اسرائیل یعنی شہزادہ رکھ دیا گیا. دھوکے باز سے لیچڑ ہو جائیں جناب خداوند کے ساتھ. آج چمٹ جائیں جو بھی آپ کی سمسیا ہے. ہم کئی دفعہ دیکھتے ہیں کہ ہم انسانوں کے ساتھ چمٹ جاتے ہیں اور نہیں باجی تسی یہ کام کرنا ہے، تواڈے بغیر کام نہیں ہونا، اٹھو چلو جی تسی یہ کرنا ہے جی بس. لیکن کبھی خداوند کے ساتھ بھی ایسا ہو جائے، چمٹ جائیں. انگلش بڑا خوبصورت لفظ ہے، کلنگ ود ہم. کلنگ ایک تو نا ٹچ، ہم سے ٹچ کرتے ہیں، دعا کر لی، ٹچ کر لیا، چھو لیا. چھونا نہیں، چمٹنا ہے. کلنگ ود ہم، چمٹ جائیں اس کے ساتھ. خدا سے کہ نہیں میں کہتے اور نہیں جانا بھائی، خداوند تو نے یہ کام کرنا ہے، یہ تیرے ہی پاس کا کام ہے، کسی اور کے پاس کا کام نہیں. اور دیکھیں خداوند آپ کے سارے مسائل کو حل کرے گا. سیٹرڈے کو بات تو غلط تھی، لیکن ایمان کے وسیلے میں نے اس بات کو اپنے من میں قبول کر لیا. میں نے ایک اشتہار جو وہ ڈال دیا کہ جی کل سنڈے کو میں چرچ میں آؤں گا. اب میں نے سوچا کہ یار ابھی میرا جو ٹیسٹ ہے وہ تو نیگیٹو نہیں آیا، پازیٹیو بھی ہوگا کیونکہ، تو میں بڑا پریشان ہوں. میں نے کہا اچھا چلے کوئی بات نہیں، ایک نیگیٹو آ گیا تھا تو دوسرے کا مجھے انتظار تھا. تو صبح جب میں اٹھا، میں ایمان کے وسیلے اٹھا صبح سویرے، تو 9 بجے مجھے وہ ٹیسٹ کرنا تھا. میں اٹھ کے میں نے تیاری کی اور دعا کے بعد میں نے جب وہ میں نے اس میں وہ سیپ جو تھا وہ ڈالا اس میں مشین میں، تو اس ڈیوائس سے میں نے ڈالا تو اس میں چند سیکنڈ آپ کو پتہ لگتے ہیں. تو میں ساتھ ساتھ دعا کیے جا رہا تھا، خداوند پلیز پلیز میں نے آج چرچ جانا ہے، خداوند پلیز میں نے آج دعا کے لیے جانا ہے. تو جب جیسے وہ چلتا جا رہا تھا سیپ، تو جب وہ نیگیٹو ہوا تو میں نے کہا تھینک یو جیسس. خدا سب کچھ کر سکتا ہے. اگر وہ 4 دن کے مردہ لازم کو زندہ کر سکتا ہے تو وہ آپ کا ٹیسٹ جو ہے وہ
पॉजिटिव से नेगेटिव क्यों नहीं कर सकता? ये जिस्म किसने बनाया है? अगर खुदावन अंधे को आंखें दे सकता है, जन्म के अंधे को आंखें दे सकता है, उससे मिट्टी ली और उसको सेंचा थूक से और नई जो है वो आई बॉल्स बना दिया। अगर वो 5 रोटियों और 2 मछलियों से एक बहुत बड़ी भीड़ को शेर कर सकता है, तो भाई मियाँ आपका जो नेगेटिव वो क्यों नहीं कर सकता? पॉजिटिव को नेगेटिव, आप पॉजिटिव हो, आपका दिमाग जो है वो मुस्बत हो, तो टेस्ट भी वो ठीक हो जाएंगे, सारे नेगेटिव हो जाएंगे। फिक्र ना करें, रिपोर्ट जो नेगेटिव हो जाएंगी। खुदा से मांगे, वो देगा, उसका वादा है वो देगा। दुआ में क्या नहीं मिलता, मांगे तो क्या नहीं मिलता, उसके वादों पे एतबार करो। आइए दुआ मांगे। हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदावन तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमसे बात करता है। प्यारे खुदावन, हम तेरे कलाम की सच्चाइयों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। प्यारे खुदावन, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू सादिकुल कौल है, तू अपने वादे में सच्चा है। प्यारे यीशु, हम दरख्वास्त करते हैं कि जो लोग भी है खुदावन इस वक्त परेशानी में हैं, दिल बर्दाश्त हो चुके हैं, प्यारे खुदावन मायूस हो चुके हैं, उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा हम दुआ करते हैं कि जो भी उनकी इस वक्त कंडीशन है, जो भी हालात हैं, तुझसे पोशीदा नहीं है। प्यारे खुदा, तुम तमाम हालात में, चाहे उनके फाइनेंशियल क्राइसिस हैं, फैमिली इश्यूज हैं, बिजनेस प्रॉब्लम्स हैं, खुदा फेथ इश्यूज हैं, तेरे यीशु तमाम कंफ्यूजन्स को, उन तमाम डिसअपॉइंटमेंट को तेरे यीशु नाम में चढ़ते हैं। I rebuke all these disappointments, all this despair. प्यारे यीशु, तू अपने यीशु नाम में उनकी तमाम परेशानियों को दूर कर। I ask your anointing upon them, your power upon them. Please bless your people. Give them courage. Give them faith that they may believe on you. खुदा हम तुझ पर ईमान रखें। यीशु राजा, हम दुआ करते हैं तमाम बीमारों के लिए, खासतौर पर दीपक के लिए, डॉनी के लिए, कि खुदा सारी कोरोना की प्रॉब्लम तेरे यीशु नाम में जाती रहे। और भी जितने लोग खुदावन इस वक्त परेशानी का शिकार है, अपनी डिसेबिलिटी की वजह से, अपनी तकलीफ की वजह से, बीमारी की वजह से, खुदा उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। आलमगीर कलीसिया के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। फिर यीशु जी, दुआ करते हैं कि तुम सबके साथ हो। इस मुल्क के लिए तेरी सलामती चाहते हैं। तेरे लोग जो इस वक्त इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, खुदा उनके लिए, उनके घरानों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, उनके कारोबार के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, इनके हाथों की मेहनत पर तेरी बरकत हो। और प्यारे खुदावन, हम इंडिया और पाकिस्तान की कलीसियाओं को, दीगर तमाम ममालिक में जहां कहीं भी तेरे लोग परेशानी का शिकार है, खुदावन दुआ करते हैं कि तेरा दाना हाथ उन पर रहे। जो लोग तेरे नाम से सताए जा रहे हैं, खुदा उन्हें बरकत दे। तमाम खादमों के लिए, तमाम चर्चिस के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। हम दुआ करते हैं इस मुल्क के हालात के लिए, क्या खुदा उन्हें अपने कब्जा में ले। प्राइम मिनिस्टर के लिए, मलका के लिए और दीगर तमाम लोगों के लिए, डॉक्टर, नर्सेस, टीचर्स के लिए, पेरेंट्स के लिए, बच्चों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। सोशल वर्कर्स के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, पुलिस के लिए, आर्मी के लिए और दीगर तमाम अदारों के लिए दुआ करते तो उनके साथ हो। हम अपनी इस सारी काविश के लिए, सारी खुदा इस खिदमत के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए और अपने चर्चेस के लिए, हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च के लिए, लूटन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च के लिए और दीगर तमाम अदारों के लिए, कलीसियाओं के लिए दुआ करते तो उनके साथ हो। खुदा अपने कलीसियाई रहनुमाओं के लिए, बिशप साहबान के लिए, मॉडरेटर्स के लिए, तमाम पासवानों के लिए खुदा तेरी बरकत चाहते हैं। फिर यीशु तू हम सबके साथ हो, हम सबको बड़ी बरकत दे, हमारे घरानों को बरकत दे। और प्यारे खुदा, आज का तमाम दिन हम जो भी काम और कलाम करें उसमें तेरी मर्जी शामिल हो। यीशु के कादर, जलाली, खूबसूरत और बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते और पा लेते हैं, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे और उसकी रोटी आज में बख्श दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तू हमारे कर्ज में माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, के बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही है, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवा कर फरमाए,
خداون آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین. تھینک یو جی. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. میں آپ سے صرف یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اس نئے سال میں آپ کمٹمنٹ کریں اور ہمارے اس چینل کو آپ ضرور سپورٹ کریں، کیونکہ ہم اس میں کچھ نئی چیزیں جو ہیں وہ لے کر آنا چاہ رہے ہیں، اور کچھ ہمارے پروجیکٹ ہیں اس چینل کے حوالے سے، تو ان کو ہم لے کر آگے بڑھنا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں نے کرسمس سے پہلے آپ سے درخواست کی تھی کہ ہم ان بچوں کو جن کے ایڈمیشن جو ہے وہ جانے ہیں 9th کے، ان کو ہم نے سپورٹ کرنا ہے، اور 3,000 روپیہ جو ہے وہ ان کی جو فی ہے داخلے کی وہ عزیزو ہم نے بھیجنی ہے. تو میں نے آپ کو کچھ جو سپیس دیا، تو اس میں میں نے سوچا کہ آپ ضرور اس بات کو محسوس کریں گے، بھولیں گے نہیں. تو آپ ابھی جلدی سے جلدی اپنی جو کمٹمنٹ ہے اس کو پورا کریں. اگر آپ 1 یا 2 بچوں کو آپ اسپانسر کرنا چاہتے ہیں تو راولپنڈی سے ہم اس بات کو شروع کر رہے ہیں، اور ہمارے جو وہاں پہ کوآرڈینیٹر ہیں اجنان آصف جو کہ پرنسپل ہیں سینٹ جوزف اسکول لالپورتی راولپنڈی میں، وہ ہمارے ساتھ اس کام میں. تو آپ دیکھیں، جب پہلے بھی آپ نے کچھ دن سے پہلے اپنے گفٹ آپ نے بھیجے، ہم بچوں کو جو ہے وہ سردیوں کے جو تحفے ہیں ان کو دیے، کپڑے وغیرہ اور ٹوائز. تو ابھی میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ نیو ایئر کے بعد فوراً بعد، کیونکہ ابھی اپریل میں غالباً ان کے ایگزام ہونے ہیں if I'm not wrong، لیکن اس سے پہلے اس مہینے میں ہم نے ان کو پیسے بھیجنے تاکہ وہ اپنے جو داخلے ہیں وہ دے سکیں. تو پلیز آپ ہمارا ساتھ دیں، اور 3,000 روپیہ جو ہے ایک بچے کا داخلہ ہے، فیس ہے. ہم آپ کو پوری اس کی ڈیٹیل دیں گے بچے کی. آپ ان کو اگر مزید بھی آپ ان کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور ان کو سپورٹ کریں. تو آج کل جو ریٹ ہے وہ خاصا، میں تو سب تو خراب ہی ہے، اچھا تو نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ جو وہاں پر مہنگائی ہے وہ تو بہت زیادہ ہے. تو ابھی جو ریٹ چل رہا ہے میرا خیال وہ 300 ابھی 235 تو 36 روپے کا مطلب جو ہے وہ 1 پاؤنڈ ہے. تو پلیز آپ اس بات کو محسوس کریں. تو یہ جو فی ہے رفلی اباؤٹ 20 پاؤنڈ ایک بچے کی جو وہ بنتی ہے، تو اس کو آپ دیں تاکہ ہم ان بچوں کو سپورٹ کر سکیں اور وہ ایگزام میں بیٹھ سکیں. کیونکہ بہت سارے ایسے بچے ہیں جو کہ 9th-10th کی جو بورڈ کی فیس ہے ایگزام کی وہ نہیں دے پا رہے ہیں اور وہ اپیئر نہیں ہو سکیں گے. تو آپ امیجن کریں کہ جو پچھلے 10 سال کی ان کی محنت ہے وہ ضائع جائے گی. تو آپ ضرور ان کو سپورٹ کریں بچوں کو، تاکہ وہ ان ایگزام میں جو ہے وہ شامل ہو سکیں. تو I'll be really thankful to you. آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرا نمبر ہے 00447718992824، اور میرا ای میل ہے nsamuel21@yahoo.com. اور جو ہماری ویب سائٹ ہے اس پہ بھی جا کر آپ سپورٹ کر سکتے ہیں، وہ ہے www.bibletvglobal.com. اور ہماری جو چیریٹی کی جو ویب سائٹ ہے وہ ہے www.shdo.org.uk. سوشل ہارمونی اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن، یہ ہماری چیریٹی ہے جس کے ذریعے ہم ان بچوں کو سپورٹ کرتے ہیں. تو پلیز آپ ضرور ہمارا ساتھ دیں اور خدا ان سے دعا کریں کہ خدا ان بچوں کے مسائل کو حل کرے. تو یہ ہماری منسٹری ہے. اس ٹیلی ویژن کے ساتھ ساتھ جو ہم کلام کو پیش کرتے ہیں یہ بھی ہماری ایک منسٹری ہے. تو پلیز آپ ضرور اس میں ہمارا ساتھ دیں. چینل کو بھی آپ سپورٹ کریں اور اس خدمت کو بھی آپ ہمارے ساتھ مل کر کریں. خدا ان آپ کو بڑی برکت دے گا. یہ ایک ایسی آپ سمجھ لیں کہ صرف ون آف پیمنٹ ہے کہ جو کہ آپ نے بچوں کے لیے دینی ہے. ہم اپنے لیے اپنی زندگی کے لیے کتنا کچھ کرتے ہیں، لیکن کاش ہم ان بچوں کے لیے کچھ کر سکیں اور آپ ان کے لیے برکت کا باعث ہوں گے. خدا نے آپ کو بڑی برکت دی ہے، آئی نو دیٹ. تو پلیز آپ ان کے لیے ضرور اس سلسلے میں آپ اپنے ہاتھ کو کھولیں، اپنی مٹھی کو کھولیں، تاکہ خداوند ان کو برکت دے اور آپ کو برکت دے. گاڈ بلیس یو. ہیو اے بلیسڈ ڈے. بائے.